हाय डियर व्यूवर्स, वेलकम है आपका हाउ टू रिलैक्स हिंदी में। आज की जो हमारी ये एपिसोड है ये पेरेंट्स के लिए है और ख़ास तौर पे उन पेरेंट्स के लिए कि जो परेशान हैं बच्चे के एग्रेसिव बिहेवियर की वजह से। और आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे कि आपके बच्चे का ये बिहेवियर क्यों है, और दूसरा हम यहाँ पर ये भी बताएंगे कि कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कि जो बिल्कुल खामोश हो जाते हैं और उनकी एक्टिविटी रुक जाती है, वो किसी चीज़ में इंटरेस्ट नहीं लेते और वालिदैन को और साइकियाट्रिस्ट के पास ले जा के भी आपको समझ नहीं आती कि आखिर मेरे इस बच्चे के साथ हुआ क्या है। आज इन प्रॉब्लम्स का हल हम यहाँ पर तलाश करेंगे। चैनल पर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। हम इसी तरह की लाइफ कोचिंग की बेस के ऊपर वीडियोज़ आपको देते हैं। तो जी शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो जनाब, ये जो एग्रेसिव बिहेवियर है इसकी रूट्स बड़ी देर से बच्चे के अंदर पनप रही होती हैं। हमारे अंदर प्रॉब्लम ये चल रहा है कि आज जिस तरह से हम एक मशीनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं और हमने उसे अपनी लाइफ के ऊपर इतना हावी कर दिया है कि आज हमारे पास एक मटीरियलिस्टिक वर्ल्ड है, या आप एक ऐसा कह लें कि हम एक साइबर वर्ल्ड में रह रहे हैं जहां हम गुम हो चुके हैं और हमारे बच्चों को हमने उनके अपने ऊपर छोड़ दिया है। यानी कि एक मोबाइल या एक टैबलेट उसके हवाले कर दिया जाता है। जितनी देर वो स्कूल रहता है और उसके बाद आने के बाद वो उसी के साथ खेल रहा होता है। हमारा पर्सनल अट्रैक्शन अपने बच्चों के साथ बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। आप सोच रहे होंगे कि इसका ताल्लुक़ उसके एग्रेशन से कैसे हो सकता है। जनाब, बिल्कुल इसका ताल्लुक़ एग्रेशन से हो सकता है, क्योंकि जो कुछ इंसान देखता है और ख़ास तौर से 3 से 10 साल के बच्चे जो कुछ देख रहे होते हैं और उसको सुन रहे होते हैं, ये विजुअलाइजेशन और ये जो लिसनिंग है आपकी, ये इंसान की ज़िंदगी के अंदर किरदार बनाने में, मिजाज बनाने में बहुत ज़्यादा अमल दखल रखती है। देखिए जी, हम तो इंडिया पाकिस्तान के जो लोग हैं ना, हम लोग रिसर्च के ऊपर ज़्यादा काम ही नहीं करते। मेंटल हेल्थ के ऊपर अगर बंदा को बात भी कर रहा हो मुझ जैसा तो कहते हैं जी कौन सा पागल है, शायद इसने यूट्यूब पर बहुत ज़्यादा सब्सक्राइबर बनाने हैं तो उसने एक नया सिलसिला शुरू कर दी है। ऐसी बात नहीं होती है। यूरोप के अंदर इस चीज़ को सीरियस तौर पर लिया गया और इसके ऊपर बहुत सारे लोगों ने बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स किए। तो कुछ रिसर्चर्स ने मिलके ये एक्सपेरिमेंट किया कि हम पता लगाएं कि अगर आखिर इन बच्चों के अंदर एग्रेशन क्यों इतना बढ़ता जा रहा है। तो उन्होंने किया ये कि कुछ बच्चों को लिया, स्कूल गोइंग बच्चे थे, और उन बच्चों को उन्होंने एक बड़ी ही मशहूर मतलब कुछ अर्सा पहले हुई थी ये रिसर्च। पावर रेंजर्स एक प्रोग्राम है जो बच्चों का है और उसके अंदर काफ़ी वायलेंस भी दिखाया गया। तो वो जब वो देखते थे तो उसके बाद उन्होंने कुछ एक एपिसोड उसकी दिखाई, उस पावर रेंजर्स शो की। जब बच्चों ने वो पूरी एपिसोड देखी तो उसके बाद उन्होंने उनकी हरकतें देखी, तो उन्होंने वही कुछ किया जो पावर रेंजर्स के अंदर हरकत हो रही थी, यानी एक दूसरे को मारना, एक दूसरे को मतलब ये कि टीज़ करना और हर्ट करना। ये जब मामलात रिसर्चर के सामने आए तो उन्होंने कहा कि बच्चों के ऊपर बहुत ज़्यादा असर पड़ता है जो कुछ हम उन्हें दिखाते हैं, और ये चीज़ हमारे बच्चों में इस वक्त बहुत ज़्यादा आ गई है, क्योंकि ये एक्सपेरिमेंट बहुत पहले हुआ था। उस ज़माने के अंदर पबजी नहीं आया था, फ्री फायर नहीं आया था, या XYZ दूसरे वायलेंट गेम्स नहीं थे। आज हमारे पास ये सारी चीज़ें मौजूद हैं। तो अंदाज़ा लगाइए, मेरे ख़्याल में वो मिड 90s 80s के अंदर वो एक्सपेरिमेंट हुआ था। आज है 2021, तो आज कितना कुछ वायलेंट हो चुके होंगे हमारे बच्चे और उनके जहनों के अंदर क्या कुछ पनप रहा होगा। यही वजूहात हैं कि आज आप दिन ब दिन टेलीविज़न के ऊपर भी ये ख़बरें सुनते होंगे मुख्तलिफ़ जगहों पर कि बच्चे किस तरीके से लड़ रहे हैं, और ख़ास तौर पर शूटिंग के हवाले से बच्चों के अंदर बहुत ज़्यादा ये पाई जाती है कि जी मेरे पास भी बंदूक होनी चाहिए और
اس چکر کے اندر کتنے لوگ ہوائی فائرنگ کے جب کرتے ہیں بچے، آج کل کے 15 سال 14 سال 17 سال کے بچوں کا یہ وتیرہ بن چکا ہے. اور جو نارمل ہمارے ٹوٹلرز ہیں یا ان سے چھوٹے بچے ہیں، ان کا چہرے کے اوپر وہ معصومیت والی بات رہی نہیں، اسی لیے کہ ہم اپنے بچوں کے کانٹینٹ کے اوپر کنٹرول نہیں کر رہے. بچوں کو موبائل ضرور دیں، لیکن اس کے اندر خاص طور پر اگر یوٹیوب کے، کیونکہ میں یوٹیوب پلیٹ فارم کے لیے ویڈیوز بناتا ہوں، یوٹیوب پلیٹ فارم کے اوپر نارمل جو یوٹیوب ہے اس کو چھوڑ کر یوٹیوب کڈز بچوں کو ڈال کر دیں. وہ کنٹرولڈ کانٹینٹ دیتا ہے یوٹیوب، تاکہ بچوں کے ذہن کے اوپر وہ اثر نہ پڑے. بچوں کو وائلنس سے دور رکھیں. دوسری وجہ، میرا بچہ اتنا زیادہ وائلنٹ دیکھتا ہی نہیں، یا میں نے بچے کو پب جی یا دوسری گیمز ڈال کے ہی نہیں دی. یہ ڈال کے دیں یا نہ دیں، اس کو ایک ٹائم لمٹ تک ذرا مخصوص کر لیں. دوسرا یہ ہے کہ اپنے فیملی کے اندر جب آپ ایگریسو بیہیویئر دکھائیں گے، چاہے وہ والدہ ہے چاہے وہ والد ہیں، تو اس کا اثر آپ کے بیٹے یا بیٹی کے اوپر بہت برا ہوتا ہے. یہ جو سیکھنے کی عمر ہوتی ہے، یہی عادات اس بچے کے اندر پنپتی ہیں. آپ اکثر دیکھتے ہیں کچھ لوگ یوں کر کے بیٹھے ہوتے ہیں، جب ان کے بیٹوں کو یا بیٹیوں کو آپ دیکھتے ہیں تو بچہ وہی عادت کا ہوگا، تو آپ پہچان جاتے ہیں یہ فلاں کا بیٹا ہے یا بیٹی ہے. اس کا مطلب ہے کہ بچے اپنے والدین سے سیکھتے ہیں. اگر آپ ایگریسو بیہیویئر گھر میں استعمال کریں گے تو بچہ تو ایگریسو ہوگا. آپ اس کی معصومیت کو چھین رہے ہیں. تو اس لیے نکلیے اپنے حصار سے باہر، ان بچوں کی فکر کیجئے، ان کو صرف موبائل تک محدود نہ رہنے دیجئے. اور دوسری بات، جو بچے چپ چاپ ہو جاتے ہیں، جب آپ بچے کو ہر وقت ٹوکیں گے، یہ نہیں کرنا وہ نہیں کرنا، اور مار کی طرف لے کے جائیں گے اس کو، اور اس سے پوچھیں گے نہیں کہ آخر تمہارے ساتھ پرابلم کیا چل رہا ہے، آج آپ کے آپ دوستوں میں کیا کیا آپ نے، اور جب وہ کوئی غلطی کر دیں تو اس کو اتنا ڈانٹتے ہیں آپ کہ جس کی وجہ سے وہ اپنے احساسات اپنے اندر دبا دیتا ہے، اپنی معصومیت کھو بیٹھتا ہے، اور وہ بالکل چپ چاپ ہو جاتا ہے. آپ نے اس کی معصومیت کا قتل کیا. بچوں کے اوپر دوست بنیں، ان کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کریں، ان کے ساتھ گفتگو کریں. ہو سکتا ہے کچھ اسکول میں پرابلم چل رہی ہو سکتا ہے فرینڈ سرکل میں پرابلم چل رہی ہو سکتا ہے کچھ فیملی کے اندر اور بھی کمبائنڈ فیملی سسٹم ہوتا ہے، تو والدین کو پتہ نہیں لگتا اکثر کہ بچہ کس وجہ سے پریشان ہے، اور وہ آپ سے شیئر نہیں کر سکتا کیونکہ آپ کا ایگریسو بیہیویئر ہوتا ہے. آپ بچے پر غصہ کرتے ہیں، وہ چھپانا شروع کر دے گا، اس کی شخصیت تباہ ہو جائے گی. تو آج کی یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ ہم نے اس معاملات کو ایڈریس کیا. یقین رکھتا ہوں، اور اس کا حل یہ ہے کہ آپ کام ڈاؤن ہو جائیں. بچے کو اگر وہ موبائل زیادہ وائلنٹ چیزیں دیکھتا ہے، موبائل کا ایک ٹائم بنا دیں، اس کے کنٹینٹ کے اوپر کنٹرول کر لیں، اور اس کے دوست بن جائیں، تو بچے آپ کے ٹھیک ہو جائیں گے. چینل کو سبسکرائب کیجئے نئے ہیں تو، اور آل نوٹیفیکیشن پر کلک کر لیجئے. ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا، اور اس کو اچھی لگے تو شیئر کر دیجئے گا تاکہ دوسرے پیرنٹس کو بھی اس کا فائدہ ہو. تھینک یو جی، ملتے ہیں پھر کسی اور ویڈیو کے ساتھ.